रेडियो खांची 90.4 FM हम सब का रेडियो। मैं डॉक्टर रुबीना नजरीन रामलखन सिंह यादव कॉलेज के उर्दू डिपार्टमेंट में कंट्रेक्चुअल असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। आज मैं सेमेस्टर 6 के उर्दू स्टूडेंट के लिए तारीख इस्लाम चैप्टर के यूनिट 2 पर गुफ्तगू करूँगी। आज का मेरा टॉपिक है अरब में फैली हुई जाहिलियत और हिजरत नबवी। अरब कौम बिल्कुल अनपढ़ थी। खुदा की ज़ात और सिफ़ात का सही तसव्वुर, रिसालत की नौइयत और अहमियत, वही का मफ़हूम, अल्लाह की किताब का फ़हम, आखरत का तसव्वुर, इबादत का सही मतलब, गर्ज़ ये कि इनमें से कोई चीज़ ऐसी ना थी जिससे वो पहले से वाकिफ़ हों, या फिर ये लोग अपने पुराने रस्म रवाज के जंजीरों में ऐसे जकड़े हुए थे कि इनसे इंच भर हटना इनको सख्त नागवार था। जबकि इस्लाम जो कुछ पेश करता था वो इसके आबाई मजहब के बिल्कुल खिलाफ था। शिर्क से पैदा होने वाली तमाम जहनी बीमारियां इनमें मौजूद थीं। तौहम परस्ती ने इनकी अक्ल को बेकार कर रखा था। आपस की लड़ाइयां गोया के कौमी खुसूसियात बन गई थीं और इनकी वजह से इनके किसी मसले पर संजीदगी से सोचना आसान ना था। वो जो कुछ सोचते लड़ाई और खाना जंगी के अंदाज पर सोचते थे। आम तौर पर लूट मार जरिया माश था। इस तरह अंदाज़ा किया जा सकता है कि जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको इस्लाम की दावत देते थे तो उनके सामने एक ऐसी बात आती थी जिसको इससे पहले ना उन्होंने सुना था और ना समझा था, और जो बाप दादा के चलन और ख्यालात के बिल्कुल खिलाफ थी, जिनको वो अब तक सीने से लगाए हुए थे। इस दावत का मुतालबा था कि लड़ाइयाँ बंद करो, अमन के साथ रहने का फैसला करो, लूट मार करना गलत है, फासिद ख्यालात, बुरी आदत और सबसे ज़्यादा ये कि हराम जरिया माश फ़ौरन छोड़ दो। जाहिर है कि एक ऐसी पुकार पर साथ देने के लिए इन लोगों को तैयार करना इंतहाई मुश्किल काम था। गर्ज ये कि पूरी दुनिया के हालात, अरब के हालात और जिस कौम से वास्ता था, इनकी आदत और खुसूसियात, कोई चीज़ भी ऐसी नज़र ना आती जो बज़ाहिर इस दावत के लिए साजगार कही जा सकती हो। लेकिन जब नतायज सामने आते हैं तो मालूम होता है कि वो बिजली का कड़का था या सोत हादी, अरब की ज़मी जिसने सारी हिला दी, नई एक लगन दिल में सबके लगा दी, एक आवाज़ में सोती बस्ती जगा दी, पड़ा हर तरफ गुले पैगाम ये हक से कि गूंज उठे दश्त व जबल नाम हक से। इसके साथ ही अरब के जो जाहिलियत कर रहा था उसके बारे में मैं बात अभी ख़त्म कर रही हूँ, और हिजरत किसे कहते हैं उसके बारे में मैं चंद बातें बता रही हूँ। इस्लामी इस्तिलाह में सिर्फ अल्लाह की दीन की खातिर अपने वतन को छोड़कर किसी ऐसी दूसरी जगह चले जाना जहाँ दीन के तकाजे पूरे हो सके, हिजरत कहलाता है। मक्के से रवानगी। जब कुफ़ार कुरैश के लोगों ने जो रात हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल करने के लिए तय की थी, उस रात आपने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुलाया और फरमाया कि मुझे हिजरत का हुक्म मिल चुका है, मैं आज रात मदीना रवाना हो जाऊंगा। मेरे पास बहुत से लोगों की अमानतें जमा हैं, ये तुम सुबह उन लोगों को वापस कर देना और आज रात तुम मेरे बिस्तर पर सोते रहना ताकि देखने वाले मुतमईन रहें कि मैं घर में मौजूद हूँ। कुफ़ार कुरैश एक तरफ तो आपके खून के प्यासे थे, लेकिन इस हाल में भी आप ही को एक ऐसा अमानतदार और दयानतदार समझते थे कि अपनी अमानतें और माल ला कर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखते थे। रात को कुफ़ार ने आपका घर घेर लिया। जब रात ज़्यादा हुई तो आप खामोशी और इत्मीनान के साथ मकान से बाहर निकले। उस वक्त आप सूरह यासीन के आयत नंबर 1 तिलावत फरमा रहे थे। आपने एक मुट्ठी पर खाक शाहतिल वजूह यानी जिस चेहरे बिगड़ जाएं फरमाते हुए कुफ़ार की तरफ फेंकी और उनके दरमियान से होकर तशरीफ़ ले गए। उस वक्त अल्लाह ताला की कुदरत से उन मुहासरा करने वालों पर कुछ ऐसी गफलत तारी हुई कि वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशरीफ़ ले जाते हुए देख ही ना सके। आप हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मकान पर तशरीफ़ ले गए और वहाँ से उनके हमरा मक्के से बाहर जाकर गार सौर में छुप गए। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साहिबजादे हज़रत अब्दुल्लाह जो उस वक्त नौउमर थे, उनको उन साहबान के पास रहते
اور صبح مکے میں جا کر پتہ کرتے کہ کفار اب کیا مشورہ کر رہے ہیں، اور جو کچھ معلوم ہوتا ان سے ان دونوں بزرگوں کو بھی باخبر کرتے رہتے۔ کچھ رات گئے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام بکریوں کا دودھ لے آتا یا کبھی گھر سے کچھ کھانا پہنچ جاتا۔ اسی طرح 3 راتوں تک یہ دونوں صاحبان وہاں ٹھہرے رہے۔ جب کافروں نے دیکھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہجرت فرما گئے تو بہت پریشان ہوئے اور آپ کی تلاش میں ادھر ادھر دوڑ پڑے۔ ایک بار یہ لوگ آپ کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس غار کے منہ تک آ گئے جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھپے ہوئے تھے۔ ان لوگوں کے قدموں کی آہٹ پا کر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ پریشان ہو گئے، اس لیے نہیں کہ انہیں اپنی جان کا خطرہ تھا، بلکہ اس لیے کہ کہیں اللہ کے رسول کو کوئی تکلیف نہ پہنچ جائے۔ آپ نے ان کی گھبراہٹ دیکھ کر نہایت ہی اطمینان کے ساتھ انہیں تسلی دی اور فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا، یعنی گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے غار کے منہ پر کچھ ایسی علامتیں پیدا ہو گئیں کہ انہیں دیکھ کر کافروں نے سمجھا کہ اس غار میں کوئی داخل نہیں ہوا ہے۔ ساتھ ہی کفار قریش نے یہ اعلان کر دیا کہ اگر کوئی شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ یا مردہ گرفتار کر کے لائے گا تو اسے 100 اونٹ انعام دیا جائے گا۔ اس انعام کا اعلان سن کر کتنے ہی آدمی آپ کی تلاش میں ادھر ادھر نکل پڑے۔ چوتھے دن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور سے نکلے اور ایک رات اور ایک دن برابر سفر کرتے رہے۔ سفر کے لیے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیار کی ہوئی 2 عمدہ اونٹنیاں پہلے سے طے ہو چکی تھیں۔ راستہ بتانے کے لیے بھی ایک جاننے والے کو مقرر کر لیا گیا تھا۔ دوسرے دن دوپہر کے وقت جب دھوپ تیز ہو گئی تو ایک چٹان کے سایہ میں کچھ دیر آرام کرنے کے لیے ٹھہرے۔ قریب ہی کوئی چرواہا مل گیا، اس کی بکریوں کا دودھ پیا اور پھر وہاں سے روانہ ہوئے۔ جس وقت آپ روانہ ہو رہے تھے کہ اچانک ایک شخص سراقہ بن جشم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا۔ یہ شخص انعام کے لالچ میں آپ کی تلاش میں نکلا تھا۔ اس نے آپ کو دیکھ کر اپنا گھوڑا دوڑایا اور گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور گر پڑا، لیکن وہ پھر سنبھلا اور پھر حملہ کرنے کے لیے تیار ہوا۔ اب جو آگے بڑھا تو اللہ کی قدرت کے اس کے گھوڑوں کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھنس گئے۔ اب تو سراقہ پریشان ہو گیا اور سمجھ گیا کہ معاملہ دوسرا ہے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ نہ کر سکوں گا، اور فوراً ڈر کر اپنے آپ کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیا اور امان کی درخواست کی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف کر دیا اور امان دے دی۔ یہ بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ تھا۔ اب اس ٹاپک سے میں چند سوالات آپ کے سامنے پڑھ رہی ہوں۔ پہلا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت عرب معاشرے میں پھیلی ہوئی جاہلیت پر روشنی ڈالیے۔ دوسرا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت مدینہ کن وجوہات کی بنا پر کیا۔ تیسرا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ ہجرت کرنے کا واقعہ اپنے لفظوں میں بیان کیجیے۔ شکریہ۔